अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रुसुलि व ख़ातमिल अंबिया सय्यिदना मुहम्मदिनिल मुस्तफ़ा व अहमदिनिल मुज्तबा व अला आलिहि व सहबिहि व मन बिहदीहि मुहतदा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वतवल्ला अन्हुम वक़ाल या असफ़ा अला यूसुफ वबियद्दत ऐनाहु मिनल हुज़्नि फ़हुव कज़ीम। क़ालू तल्लाहि तफ़्तअु तज़्कुरु यूसुफ हत्ता तकून हरदन औ तकून मिनल हालिकीन। क़ाल इन्नमा अश्कू बस्सी व हुज़्नी इलल्लाह व अअलमु मिनल्लाहि मा ला तअलमून। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बाद। मज़ारबी में बलोच राजे शेर दिलिम बच्चों मलूके मात गुहार चुक्को औलादा ब्रात आहतन तो वती ईद के ब्रात शमगोर नात खबर वस्तु बूत शुता वक्ती के तो हालिश आवत के ब्या के ए पेम बूता वाक़े हादसात ईशा व तवल्ला अन्हु। सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम अच्छी चौका होतिया वती देम थापदा वती देम गर्देंत देम गर्देंत तो गोश्ती या असफ़ा अला यूसुफ। हाय अफसोस पर यूसुफ यानी यूसुफी चमनी देमा दूरी उगारी चिकदर थोरे नो के चिकदर दर्द आरू के चिकदर मना परेशान करूँ के वबियद्दत ऐना। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम में गम व अंदोहा छम्मी शीशक बूतता छम्मानी नूर रोशनाई खलास बूतता। वबियद्दत ऐनाहु मिनल हुज़्न जगमा छम्मी शीशक बूतता तो छम्मानी नूर शुदा छम्मानी स्याहोक हम इस्पेट बूतता फ़हुव कज़ीम व आई हालो हकीकत इशत के हम दमान आई होती हमें गम गुस्सा वरान करता एर बरान करता यानी पसग व तहम्मुल व बर्दाश्त नच अल्लाह नाराज बूते तो नच मुती चौक औलादा वतर सिस्ता तो जराई करता तो आयने गल लेता उड़ा चौका गुश्ते बाबे जा तल्लाहि तफ़्तअु तज़्कुरु यूसुफ। ऐ बाबा अल्लाह कसम है तो बस हमेशा हमेशा जाने यूसुफ अलैहिस्सलाम बहस गप खबर वो तो ये खबर चूँकि गिंदगी भी तना अंदाजे यले न करे के हत्ता तकून हरदन ताकि बेबे हमें गमे तहा हमें हालत तहा यक नुक्स ये चीज कनुक चूँकि मसलन चम्मा बेबाहर बूते देखिए इल्लती आज़ारी मसरी तीसरा में यहाँ तक मैं मेरे बेबला और तकून मिनल हालिकीन। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते कि इन्नमा अश्कू बस्सी व हुज़्नी इलल्लाह। मैं होती ए दर्द और रंज और गम होती ए फरियाद व जारियानी दुरेनानी हाल व खबरा अल्लाह दरबार पेश इशा मंदरों पर खुदा इश्ता यक चीज़ें बाजार है वो मेरी चौका व अअलमु मिनल्लाहि मा ला तअलमून।
چیزی که چه الله من زانه شما نزان. وسيدنا يعقوب عليه الصلاة والسلام وچهما وابه اول بنداتا کے حضرت یوسف علیہ السلام قصہ کرتد ای زانتت کہ ای مرحلہ درہ کایا تو آخر ای روچ ہم کہتے کہ والشمس والقمر انی رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. یازدہ استا وتما روچا آروچ ہم کہتے اور حضرت یعقوب علیہ السلام آنے یہ خبر ماننا ہے اور تو آنے یعنی دے بھی چاہیں گردیں تھی میں ثابت ہوں کہ میں غمگین ہوں وہ ظاہر ہے کہ انسانی جہت یا ارے غم و درد وہ نہ تھا بلے پدا ہم ہوتی غم و غصہ یعنی فریاد یعنی دے بھی اللہ طرف آیت کہتا ہے رب ذات میری مددگار ہو میری مشکلہ آسان بکا و ایک وشتی و اعلم من اللہ ما لا تعلمون آ چیزی کہ منچہ اللہ زانا شمائی نزانے اہم شی کہ ہم پیسری آیت تاکہ ای فرمان موجود ہیں کہ عسى الله ان یأتینی بهم جميعا دیر نبیت کہ اللہ رب العزت ادروہی نکاری تو ملی دستانا دیم طرح گلنے کہ انشاءاللہ حضرت یعقوب علیہ السلام چھ دو رند و تی چوکانا چھ گوشید چھ ایگا پانو رند و خبر پکو جروتو سر بھی اللہ رب العزت کو تاہی اندر گوز کنا